बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम नाज़रीन किराम, आज मैं आप हजरात से एक इम्पोर्टेंट टॉपिक पर गुफ्तगू करने जा रहा हूँ। मेरी आप हजरात से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आखिर तक देखें ताकि बात पूरी तरह समझ में आए। ये टॉपिक ऐसा है जिसके बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में जगह जगह इरशाद फरमाया। इससे मेरी मुराद नमाज है। नमाज के मुतालिक अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में इरशाद फरमाया अक़ीमुस्सलाह, कहीं फरमाया व युक़ीमुनस्सलाह, कहीं फरमाया अक़ीमिस्सलाता लिज़िक्री। इसकी अहमियत का अंदाज़ा इसी से लगा सकते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने बेशुमार जगहों पर नमाज़ पढ़ने का हुक्म दिया। अगर एक मरतबा भी अल्लाह तबारक व तआला हुक्म दे देते तो काफ़ी होता, लेकिन कई जगहों पर अल्लाह तबारक व तआला ने नमाज़ पढ़ने का हुक्म दिया है। इसी तरह से जब अल्लाह तबारक व तआला ने रोज़ा को फ़र्ज़ किया, ज़कात को फ़र्ज़ किया, हज को फ़र्ज़ किया, तो इन तमाम चीज़ों को दुनिया में फ़र्ज़ किया। लेकिन जब नमाज को फ़र्ज़ करना था तो अल्लाह तबारक व तआला ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज पर बुलाया। मेराज पर बुला करके प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज का तोहफ़ा दिया। मैं वाक़े को शॉर्ट करते हुए बताता हूँ कि जब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज से वापस आए और सहाबा कराम से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तोहफ़े में नमाज मिली है, तो सहाबा कराम खुशी से झूम उठे कि अब हमें अल्लाह ताला से मांगने का ज़रिया मिल गया, मांगने का वसीला मिल गया। तो इसलिए हमें और आपको चाहिए कि नमाज की पाबंदी करें, नमाज की हिफाजत करें, क्योंकि ये कायदा है कि जब किसी चीज़ के बारे में पहले पूछ-गछ होता है, पहले इम्तिहान लिया जाता है, उसकी तैयारी भी सबसे ज़्यादा की जाती है। जैसे अगर किसी के मैट्रिक का एग्ज़ाम हो, इंटर का एग्ज़ाम हो और इंग्लिश का पेपर पहले हो या मैथमेटिक्स का पेपर पहले हो, तो उसकी तैयारी लोग ज़्यादा करते हैं, क्योंकि जहन में ये बात होती है कि अगर ये एग्ज़ाम सही निकल गया, फर्स्ट एग्ज़ाम सही निकल गया, तो उम्मीद है कि बाकी एग्ज़ाम भी सही निकलेंगे, तो इसलिए उसकी तैयारी ज़्यादा की जाती है। तो बिल्कुल सेम यही मिसाल नमाज की भी है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अव्वलु मा युहासबु बिहिल अब्दु यौमल क़ियामति अस्सलाह, कि क़यामत के दिन बंदे से जिसका सबसे पहले हिसाब लिया जाएगा वो नमाज होगी। तो जब नमाज के बारे में सबसे पहले हमसे सवाल किया जाएगा, अल्लाह तबारक व तआला हिसाब लेंगे, तो हमें और आपको चाहिए कि इसकी पाबंदी भी करें और इसकी हिफाजत भी करें। इसकी फजीलत भी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेशुमार अहादीस में इरशाद फरमाया। कुछ मैं आप हजरात के सामने अर्ज़ करता हूँ। जैसे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि किसी के घर के सामने, घर के बाहर से नहर गुजर रही है, कोई शख्स उसमें से दिन में 5 मरतबा वसूल करे तो क्या उसके बदन पर मैल कुचल बाकी रहेगा? तो सहाबा कराम ने अर्ज़ किया कि नहीं। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि नमाज की मिसाल भी ऐसे ही कि जब बंदा नमाज अदा करता है, तो 5 वक्त की नमाज अदा करता है, तो उसके भी गुनाह ऐसे ही धुल जाते हैं। और भी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब बंदा नमाज अदा करता है पाबंदी के साथ, 40 दिन तक तकबीर उला के साथ पाबंदी से नमाज अदा करे, तो उसको 2 परवाने मिलते हैं। परवाने का मतलब इनाम से समझ सकते हैं कि 2 इनाम मिलते हैं, एक बराअत मिनन नार, दूसरा बराअत मिनन निफाक, कि एक तो जहन्नम से बरी हो जाता है और दूसरा निफाक से बरी हो जाता है। निफाक से बरी होने का मतलब है कि निफाक कहते हैं कि ज़ाहिर में कुछ हो, बातिन में कुछ हो, बाहर से कुछ हो, अंदर से कुछ हो। तो 40 दिन तक पाबंदी के साथ तकबीर उला के साथ नमाज पढ़ने की वजह से ये 2 परवाने मिल जाते हैं। और भी बहुत सारे फ़ज़ाइल है जो अहादीस मुबारका में बताया गया है। इसमें से कुछ और ये है कि जब अल्लाह ताला कोई आफत आसमान से उतारते हैं, तो नमाज पढ़ने की वजह से, नमाज पढ़ने की बरकत से, नमाज अदा करने की बरकत से वो आफत इसी तरह से जब बंदा नमाज अदा करता है तो वो अल्लाह के ज़िम्मे में होता है। और नमाज ऐसी चीज़ है कि नमाज ही इस्लाम और कुफ्र शिर्क के दरमियान फ़र्क करने का रास्ता है। तो
اتنے ساری فضائل ہے، اتنے سارے فضائل ہیں کہ اس کا احاطہ کرنا اور اس کو ایک ہی مرتبہ بیان کرنا دشوار ہے۔ بس مختصر طور پر، شارٹ کٹ طور پر یہ سمجھتے ہوئے چلیں کہ اگر کچھ بھی فضیلت نہیں ہوتی اور صرف یہی نماز کی فضیلت ہوتی کہ اس سے اللہ تعالیٰ راضی ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ہماری دعا قبول کرتے ہیں۔ اسی طریقے سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کو آنکھوں کی ٹھنڈک بتایا ہے کہ جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، کہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے، میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے۔ تو یہ سب فضائل ہیں، اور اگر ہم اور آپ غور کریں تو اخیر میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا سے رخصت ہو رہے تھے تو ان کی جو آخری باتیں تھیں وہ یہی تھی، الصلاۃ، یعنی نماز کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے ڈرو، نماز کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہا کرو، اور اپنے جو ملکیت میں باندی ہے یا جو کمزور لوگ آپ کے ماتحت میں ہیں اس کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ سے آپ ڈرتے رہیں۔ تو دو چیزیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائے، ایک جو حقوق اللہ سے متعلق تھی، دوسرے جو حقوق لباس ہے، یعنی باندی حقوق لباس سے متعلق تھی اور نماز یہ حقوق اللہ سے متعلق تھی۔ تو اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنی اہمیت کا حامل ہے نماز، کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہوتے وقت بھی نماز کے متعلق یہ ارشاد فرما رہے ہیں۔ اب ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ نماز کی پابندی کریں۔ نماز یہ تو دینی فائدے ہو گئے، نماز کے دنیاوی بھی فائدے ہیں۔ دنیاوی فائدے کیا ہے کہ انسان جب پابندی سے نماز ادا کرتا ہے تو نماز ادا کرنے کی برکت سے بہت سارے کام ہو جاتے ہیں جو بغیر نماز کے نہیں ہو پاتے ہیں عام طور پر۔ جیسے کوئی شخص پابندی سے نماز ادا کر رہا ہے، فجر کی بھی نماز ادا کر رہا ہے، تو فجر کی نماز ادا کرنے کی برکت سے وہ صبح کے مارننگ واک بھی کر لیتا ہے۔ اگر کوئی شخص پابندی سے نماز ادا نہیں کر رہا ہے اور وہ اٹھ رہے صبح کے 8 بجے 9 بجے، تو ظاہر سی بات وہ مارننگ واک نہیں کر پائے گا۔ اسی طریقے سے ایک شخص نے بابا رام دیو سے کمر میں درد کی شکایت کی کہ ہمارے کمر میں درد رہتا ہے، تو بابا رام دیو نے پوچھا کہ آپ مسلم ہیں، کیا نماز ادا کرتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ جی ہاں ادا کرتے ہیں۔ تو بابا رام دیو نے کہا کہ اس کا مطلب آپ رکوع صحیح سے نہیں ادا کرتے ہیں، جائیں اور آپ رکوع صحیح سے ادا کریں۔ وہ شخص آیا، پابندی کے ساتھ نماز ادا کرنے لگا اور پھر رکوع صحیح سے کیا تو کمر درد کی شکایت دور ہو گئی۔ تو بہت سارے فائدے ہیں میرے بھائی، اس لیے ہمیں اور آپ کو نماز کی پابندی کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، نماز ادا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، نماز کی حفاظت کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی ہے جو مشکلوں کو ختم کر سکتے ہیں، ختم فرما سکتے ہیں، ورنہ ہمارے اور آپ کے بس کی نہیں ہے۔ دیکھیے پوری دنیا کتنے اپنے آپ کو پتہ نہ کیا کیا سمجھ رہی تھی، لیکن ایک بیماری نے ساری دنیا کو اوقات بتا دی کہ کچھ بھی نہیں ہے، تمہاری ٹیکنالوجی، تمہارے یہ سب مشینیں کسی بھی کام کے نہیں ہیں ایک اللہ کے سامنے۔ ایک بات میں وضاحت کرنا چاہتا ہوں، پچھلی ویڈیو سے متعلق قربانی سے متعلق جو میں نے بات کہی تھی کہ اس میں چاندی کا جو آج کل کے مقدار ہے وہ 612 گرام ہے، 52.5 تولہ 612 گرام بیٹھتا ہے۔ میں نے غلطی سے 1 کلو 680 گرام بتا دیا تھا، تو یہ چیزیں سمجھ لے کہ 52.5 تولہ آج کل کے حساب سے 612 گرام بیٹھتا ہے۔ اگر زندگی رہی تو پھر انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے السلام۔ اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔